Thanks for watching. Don't forget to like, comment, share and subscribe to Mufti Tariq Masood, famous scholar. किसी चीज के हलाल और हराम होने का फैसला खुद ना कर लिया करें, इसके लिए माहिर उलमा इकराम से पूछा करें। बाकी वो लोग एक कहते हैं अंधी तकलीद, तो अंधी तकलीद उसकी होती है जिस पर आपको खुद एतमाद ना हो, वो खुद कुरान और हदीस पे ना चलता हो, उसकी तकलीद अंधी तकलीद कहलाती है। तो अल्लाह ताला ने मेरे भाई हराम को हराम इसलिए करार दिया कि उसको छोड़ दिया जाए, उसको उसके पीछे चलने की इजाजत नहीं है। मैंने बहुत से लोग देखे हैं, बड़े बड़ा अल्लाह ने जिगर दिया उनको, ज़रा सी बातों पे लड़ पड़ते हैं, फड्डेबाजी करते हैं, दीन का मामला आता है तो बिल्कुल भीगी बिल्ली बन जाते हैं कि हम में इस्तेआत नहीं है, हम में ताकत नहीं है। देखो एक बात खूब याद रखो, जहाँ अल्लाह और उसके रसूल ने हमें मोहब्बत करने का हुक्म दिया अल्लाह के लिए, वहीं बसा औकात अल्लाह ही के लिए नफ़रत का भी हुक्म दिया है। अलहुब्बु फिल्लाह के साथ अलबुग्ज़ु फिल्लाह भी है। देखो आप अपने ज़ाती मुआमलात में मोहब्बत भी करते हो और साथ साथ जब आपके मफाद पे ज़द पड़ती है तो नफ़रत करते हो कि नहीं करते? जो आपको हक़ दिया है शरीयत ने, कोई आदमी आपसे 1 करोड़ रुपये लेकर गया और खा गया, दे नहीं रहा, और आपको पता है इसके पास देने के पैसे हैं फिर भी नहीं दे रहा, तो आप उससे तमीज़ से बात करेंगे? तो अल्लाह ताला ने जो हमें हुक्म दिया अलहुब्बु फिल्लाह और साथ साथ अलबुग्ज़ु फिल्लाह, अल्लाह के लिए नफ़रत भी है। नफ़रत कब है? मैं अक्सर मिसालें वो देता हूँ जो मार्केट में चल रही हैं, जो चल रही है वही मिसाल दूंगा ना। आजकल एक बहुत बड़ी खराबी हमारे मुआशरे में, तलाकें देने के बाद औरत को रखा जाता है और सारे मुआशरा घुन्ना बन के बैठ जाता है। आपके खानदान में तलाक हुई है, उसके बावजूद मियां बीवी रह रहे हैं, तो आप पर लाजिम है कि आप उनका मुआशी मुआशरती बायकॉट करें। नहीं आ रही बात समझ में? क्योंकि इस तरह से फिर लोग इन हकाम को हल्का लेने लगेंगे। 3 तलाकों के बाद कोई कहीं से फतवा लाके बीवी को हलाल कर ले, आपको उसके साथ रहने की इजाजत नहीं है। खानदान वालों पर लाजिम है कि क्या करें उससे, बायकॉट खत्म, हमारा आपके घर आना जाना खत्म, आपका हमारे घर आना जाना खत्म। इस चीज का हमारी अगली नस्ल पे बुरा असर पड़ेगा, बहुत बुरा असर पड़ेगा। अगली नस्ल जब देखेगी कि तलाकें भी दी हुई हैं और बीवी को भी रखा हुआ है, तो ये जो कुरान बार बार कह रहा है वला तत्तखिदु आयात इल्लाही हुजुवा, तलाक के हकाम के बाद अल्लाह कहते हैं अल्लाह के हकाम को हंसी खेल मत बनाओ, ये बहुत संजीदा हकाम है, तो लोग हंसी खेल बनाएंगे कि नहीं बनाएंगे? बड़े आराम से बनते चले जा रहे हैं। ऐसा पता चलता है कि फला आदमी, मैं ज्यादा बुराई की बातें नहीं करता मिंबर पे बैठ के, वो बुराई से और प्रोमोट होती है, घरों में बाज दफा अल्लाह माफ फरमाए जिना के केसेस हो जाते हैं, घर के अंदर सब ठंडे पेटों पी जाते हैं, उसको कान से पकड़ के बाहर निकालो, बोले इस घर में रहने की आपको इजाजत? बोलो ना भाई नहीं है, खानदानी लोग हैं, बायकॉट खत्म, दफा हो यहां से, इजाजत नहीं है। तो इतना ज्यादा मीठापन कि बड़ी बड़ी बुराइयां मुआशरा उसको हजम करना शुरू कर दे, ये शरीयत की तालीमात, बोलो ना नहीं है, इजाजत नहीं है इसकी। नौजवानों में ऐसा होता है, एक बंदा कत्ल, लड़कों को पता होता है डाकू है कातिल है, फिर भी उससे दोस्ती है, कत्ल कोई हल्का जुर्म है? बोलो भाई डकैती कोई हल्का जुर्म है? मैंने देखा है, वो बता रहे होते हैं वो कातिल है, वो डकैत है, वो फलाना है, वो ढिमकाना है, हमारा तो उसे पान गुटके का ताल्लुक है। क्यों है भाई? सिर्फ उससे तबलीग वाले ताल्लुक कायम कर सकते हैं दीन पे लाने, क्योंकि उनकी नीयत ये होती है, और वो फिर गैर ज़रूरी बातें भी नहीं करते, वो सिर्फ उसी, आप क्यों दोस्ती लगा रहे हो उससे?
گھر میں بھی نہ گھسنے دو. یہی قتل اللہ نہ کرے آپ کے گھر میں ہو جائے تو پھر قاتل کے خلاف کیسی نفرت پیدا ہوتی ہے, کتنے گھروں کو انہوں نے اجاڑا ہوتا ہے, کتنے گھروں کو خراب کیا ہوتا ہے. بعض لوگ غیرت لیس ہو جاتے ہیں, غیرت لیس تو سمجھتے ہیں نا, وہ ایسا ان کا, میں ڈاکٹر کے پاس گیا, وہ محترم کیا کر رہے ہیں, کوئی پیشنٹ تھی خاتون جوان, ان کے جسم کو دبا رہے ہیں بیٹھ کے. میں نے کہا آئندہ اس غیرت لیس آدمی کے پاس, ابھی ہمارا کلچر اتنا خراب نہیں ہوا, میں نے کہا یہ علاج کرانے کے قابل نہیں ہے. کئی لوگوں کو میں نے منع کر دیا, میں نے کہا اس میں غیرت نہیں ہے, جا کے جب تم یہ منظر دیکھو گے اپنی آنکھوں سے کہ ایک جوان عورت کے جناب مساج خود کر رہا ہے, وہ گردن میں درد, یہاں درد ہو رہا تو خود ہی دبا رہا ہے وہاں بیٹھ کے, میں نے کہا تمہارے اندر سے بھی غیرت کیا ہو جائے گی, ختم ہو جائے گی, نکلو. کیونکہ روک نہیں سکتے تو بائیکاٹ تو کرو نا. اصل تو یہ کہ جا کے روکو کیا کر رہے ہیں. ابھی ہم پاکستان میں رہتے ہیں, اتنی بے حیائی اتنی عام نہیں ہوئی ہے کہ آپ کھلے عام کلینک میں عورتوں کا جناب ایسے بیٹھ کے دبا رہے ہیں ان کو. ہونا تو یہ چاہیے کہ میں چار گھنڈے لے کے جاتا, ٹھگائی لگواتا اس کی, یا پولیس میں ایف آئی آر کٹواتا. لیکن محلے والے دیکھ رہے ہیں ہو رہا ہے, تو ہمیں اللہ, اچھا اسی طرح یاد رکھو, آخری بات کر کے بیان ختم کرتا ہوں, گھر میں بھی کچھ اصول اور ضابطے بنائیں. اس حد تک بچوں کی بدماشی برداشت ہوگی, بیگم کی بدماشی برداشت ہوگی, اس سے زیادہ الاؤ بولو نا نہیں. کیسز آتے ہیں, بچہ یہ کر رہا ہے یہ کر رہا ہے, میں کہتا ہوں بھائی سمجھاؤ, انسان کا بچہ بن جائے, یہ کر رہا ہے میں نے کہا نکال دو گھر سے باہر, یہ کر رہا ہے تو آپ گھر میں کھلانے پلانے کی ضرورت, بولو بھائی یہ آپ ہی کے لیے سانپ بنے گا. لیکن خود سے فیصلے نہ کریں, پتہ چلا وہ بچہ بنٹے کھیل رہا ہے تو گھر سے پکڑ کے باہر نکال دیا. بنٹے سب بچے کھیلتے ہیں, بلکہ ہم تو کہہ رہے ہیں جب سے ویڈیو گیم آیا بنٹے کھیل لو یار, کنچے کھیل لو. ہمیں تو کنچوں پہ ٹھکائی لگتی تھی ابا کی طرف سے لٹو پہ, لیکن اب جو بچے جو کچھ کھیل رہے ہیں ہم کہتے ہیں یار ہم تو جنت میں جائیں گے, ہم تو لٹو کھیلتے تھے, ہم تو مارم پیٹی کھیلتے تھے, گیند اٹھا اٹھا کے ایک دوسرے کو مارتے تھے, اس پہ ابا سے بھی الگ پٹتے تھے اور وہ گیندوں سے الگ پٹتے تھے. اب بچے ایک ویڈیو گیم کھیل رہے ہیں, گردنوں کے مہروں میں مسائل پیدا ہو رہے ہیں, آنکھیں خراب ہو رہی ہیں, اخلاق خراب ہو رہے ہیں. تو اب تو میں کہتا ہوں ان کو لٹو دے دو ہاتھ میں, کنچے دے دو, مارم پیٹ, بولو مارو ایک دوسرے کو, پیٹ زخمی ہوگی اس کا علاج ہو جائے گا, یہ جو دماغ زخمی ہو رہا ہے اس کا علاج نہیں ہوگا. تو معمولی معمولی باتوں سے نہ کریں, لیکن میرے بھائی ہر چیز کی ایک حد ہوتی ہے, اس حد تک, اس سے آگے نہیں. میٹھا پن بھی ہے ساتھ ساتھ اسلام میں. کریلا دیکھو, اللہ تعالیٰ نے جو سبزیاں پیدا کی ہیں ان میں کریلا بھی تو پیدا کیا ہے نا, درخت جو پیدا کیا اس میں نیم بھی تو پیدا کیا ہے نا. نیم اس لیے نہیں کہ ہر وقت نیم کھاؤ کریلے کھاؤ, کبھی کبھار کریلا بھی کھاؤ, اس سے جراثیم ختم ہوں گے. کریلے کھایا کریں, خون صاف ہوتا ہے, لیکن روزانہ کھائیں گے تو پھر موشن لگ جائیں گے, تو سب کچھ صاف, آنتے صاف ہو جائیں گے. تو نیم کا پانی بھی ہفتے میں ایک دفعہ نا نچوڑ کے پی لیا کریں, جراثیم ختم ہو جاتے ہیں. زیادہ نہیں پئیں ورنہ سب کچھ کڑوا ہو جائے گا پھر. تو اسی طرح اللہ تعالی نے میرے بھائی محبت بھی رکھی ہے اور ساتھ ساتھ تھوڑا سا مسلمان کا یہ والا پہلو بھی رکھا ہے. تھینکس فار واچنگ, ڈونٹ فارگیٹ ٹو لائک کمنٹ شیئر اینڈ سبسکرائب ٹو مفتی طارق مسعود فیمس اسکالر.